अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने YouTube चैनल पर। आज की इस वीडियो में पाकिस्तानी एक्ट्रेस एमी मिनवाला साहिबा के हवाले से मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। उम्मीद है कि आप इस खसूसी ट्रिब्यूट को पसंद करेंगे। जवानी ये जवानी ये जवानी। एमी साहिबा पाकिस्तान की दूसरी बड़ी डांसर कहलाई जाती हैं। इनसे पहले रक्षी साहिबा एक कामयाब डांसर थी और फिर एमी मिनवाला साहिबा ने अपनी परफॉर्मेंसेस से मद्दाहों के दिल जीत लिए और इनको ये खिताब मिला कि ये पाकिस्तान की दूसरी बड़ी डांसर कहलाई। ये पैदा हुई 27 अगस्त को। अब 40s का टाइम था जब इनकी पैदाइश हुई। साल के हवाले से मैं कंफर्म नहीं हूँ, 1939 या 1940, जिस साल ये पैदा हुई, इन दोनों में से कोई एक साल हो सकता है। इनका ताल्लुक पारसी फैमिली से था। इनका असली नाम एमी मिनवाला ही था। इन्होंने इस नाम को तब्दील नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी ये नाम बड़ा यूनिक था और इंडस्ट्री में पहले किसी का ये नाम भी नहीं था, तो ये अपने असली नाम के साथ ही इन्होंने नाम में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं की। इनके बड़े भाई फोमी मिनवाला भी एक एक्टर थे और ये छोटी बहन थी। ये दो बहन भाई ही थे। इनके पड़ोस में एक बंगाली टीचर हुआ करते थे, डांस टीचर। तो इनकी जो मेट थी वो इनको उनके पास बिठाया करती थी। स्टार्ट में तो इनको समझ नहीं आई, पर जब इनकी उम्र 10 साल हुई तो फिर, क्योंकि जो चीज इंसान देखता है, इनको भी शौक हो गया डांस करने का, तो फिर इन्होंने बाकायदा जो है वो डांस सीखा और फिर परफॉर्मेंसेस करना इन्होंने स्टार्ट कर दी। स्टार्ट में जब ये डांस परफॉर्मेंसेस करती थी स्टेज के ऊपर, तो इनको कभी पेंटिंग मिल जाती थी, कभी खेलने वाली गुड़िया मिल जाती थी। इस तरह के छोटे छोटे जो तोहफे थे इनको जो देखने वाले थे या जो इनके परिस्तार थे वो दे दिया करते थे। पर इनके जो उस्ताद थे उन्होंने इनसे कहा कि इन तोहफों से कुछ नहीं होगा, आपको बाकायदा, क्योंकि आप मेहनत करके परफॉर्म करती हैं, तो आपको बाकायदा से एक रकम लेनी चाहिए। उसके बाद फिर इन्होंने इस चीज के ऊपर तवज्जो दी और इन्होंने जो है जो परफॉर्म करती थी फिर उसके ये चार्जेस लेना स्टार्ट कर दिया इन्होंने। इनके मामू थे साइरस। उनका कराची में मेट्रोपोल के नाम से एक होटल था, वहीं पे ये परफॉर्म किया करती थी। फिल्म साज जेसी आनंद से इनकी मामू की बहुत अच्छी दोस्ती थी। एक दफा जब वो आए तो उन्होंने एमी साहिबा की परफॉर्मेंस देखी, उनको बहुत अच्छा लगा और फिर उन्होंने जो है इनको ऑफर किया कि वो इनको अपनी फिल्म में कास्ट करना चाहते हैं। जब इनकी वालदा को, एमी साहिबा की वालदा को इस चीज का अंदाजा हुआ, तो इनकी वालदा ने पूछा कि वहां का जो माहौल है वो किस तरीके से होगा, तो जेसी आनंद साहब ने इनको इस चीज की गारंटी दी कि आप मुझ पे भरोसा करें, वहां पे आपको बेहतरीन माहौल मिलेगा। फिर एमी साहिबा कराची से अपनी वालदा के साथ लाहौर आ गई और लाहौर में इन्होंने जो पहली फिल्म की उसका नाम था सोहनी। ये फिल्म 1955 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म के डायरेक्टर एमजे राणा साहब थे और इस फिल्म में सोहनी का किरदार सबिया खानम साहिबा ने किया था, जबकि महिमाल के कैरेक्टर में लाला सुधीर साहब नजर आए थे। शाही महल में डांस परफॉर्म करते हुए एमी साहिबा नजर आई थी। ये फिल्म कामयाब ना हो सकी तो एमी साहिबा लाहौर से अपनी वालदा के साथ दोबारा फिर से कराची आ गई। वहां पे आके ये फिर जो इनकी पहले की एक्टिविटीज थी परफॉर्मेंसेस की, उसमें मसरूफ हो गई। उसमें फिर इन्होंने एक तकरीब की, 1958 की ये बात है, मोर नाच। इनकी उस परफॉर्मेंस के बाद लोगों ने इनको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया और आज भी इनके हवाले से जब जिक्र किया जाता है तो इनकी मोर नाच का जिक्र लाजमी होता है। तब इनको बहुत ज्यादा दाद मिली और इनके उस डांस को बहुत ज्यादा पसंद किया गया। कराची में बनने वाली फिल्म पहला कदम में एमी जी को कास्ट किया गया। इस फिल्म की हीरोइन क्रिश्चियन अदाकारा सूजी डेरल थी, जिनका ताल्लुक कराची से था और इसके हीरो हारून अल रशीद थे। इस फिल्म में इन्होंने काम किया। ये फिल्म जो है सोनी फिल्म के बाद की फिल्म है, यानी कि उसके बाद इन्होंने काफी साल तक का गैप दिया था और फिर इन्होंने फिल्म में काम किया। कराची ही में बनने वाली एक फिल्म सवेरा, जिसमें शमीम आरा साहिबा और कमाल साहब मरकजी किरदारों में थे, उसमें तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है एस.बी. जोन साहब की आवाज, सैयद कमाल साहब लिपसिंग कर रहे थे और एमी मिनवाला साहिबा उसके ऊपर परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। ये फिल्म 1959 में रिलीज हुई थी और इस सॉन्ग से
ان کو بہت مقبولیت ملی تھی۔ پھر اسلم ایرانی صاحب نے ان کو اپنی فلم بہروپیہ میں کاسٹ کیا۔ اکمل خان صاحب، مینا شوری صاحبہ اور دیگر فنکار اس فلم میں موجود تھے۔ ان کو کبھی بھی ہیروئن بننے کا یا سیکنڈ ہیروئن بننے کا شوق نہیں آیا ذہن میں۔ یہ کہتی تھی کہ میں سٹیج کی آرٹسٹ ہوں اور مجھے سٹیج کے اوپر ڈانس کر کے اچھا لگتا ہے، وہیں پہ جو میری پرفارمنس ہوتی ہیں میں انہی کو انجوائے کرتی ہوں۔ فلمز کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مجھے بہت زیادہ شوق نہیں تھا فلمز میں کام کرنے کا۔ بہرحال چند ایک ایسی فلمز ہیں جن میں انہوں نے مختصر اداکاری کی، ان میں مٹی دیا مورتا ایک فلم تھی، یہ پنجابی فلم تھی۔ اس میں اداکار نظر صاحب نے ڈبل رول کیا تھا، بہار صاحبہ اسلم پرویز صاحب کا پیئر تھا۔ ایمی جی کا کردار ایک تھیٹر کی ہیروئن کا تھا، ان کا پیئر نظر صاحب کے ساتھ بنا تھا، اور ایمی صاحبہ نے جو مکالمے بولے تھے وہ زیادہ تر اردو میں تھے۔ ہدایت کار لقمان صاحب نے انہیں اپنی فلم فرشتہ میں پہلی بار اہم کردار دیا۔ ان کے مد مقابل جو ہیرو تھے وہ علاؤالدین صاحب تھے۔ یاسمین شوکت صاحبہ اور اعجاز درانی صاحب نے بھی اس فلم میں بہترین اداکاری کی۔ اس کے بعد انہوں نے فلم ہابو میں کام کیا۔ اس میں ان کے بڑے بھائی فومی صاحب پہلی بار اداکاری کرتے ہوئے نظر آئے تھے، یعنی کہ فومی صاحب کی پہلی ڈیبیو جو فلم تھی وہ ہابو تھی۔ ٹھہر ٹھہر کے تیر چلائیں گے، یہ شہید فلم کا گانا، اور شہید فلم ایک سپر ہٹ فلم تھی اور اس میں جو گانا ان کا تھا یہ بھی سپر ہٹ ہوا۔ سجن لاگی توری، یہ پنہ صاحبہ کے ساتھ ان کی پرفارمنس تھی، باجی فلم کا ایک بہت سپر ہٹ سانگ۔ غیر کی باتوں کا آخر اعتبار آ ہی گیا، ہزار داستان، اس میں بھی ان کا ایک بہت بہترین گانا تھا، یہ جوانی، دشمن ایمان و جان۔ ان کی ٹوٹل فلمز کی اگر میں بات کروں تو 52 فلمز میں انہوں نے کام کیا۔ اس میں 4 فلمز جو ہیں وہ پنجابی ہیں، باقی جتنی بھی فلمز میں انہوں نے کام کیا وہ سب اردو فلمز تھی۔ آخری ان کی جو فلم تھی وہ روپ بہروپ تھی، کہ سید کمال صاحب، نشو صاحبہ، زمرد صاحبہ اور دیگر آرٹسٹ اس میں موجود تھے۔ اس میں ان کا میوزک کے اوپر ایک پرفارمنس تھا۔ آپ اگر فلم کو دیکھیں گے تو حنیف صاحب جو کہ ہمارے ایک سینئر آرٹسٹ تھے، انہوں نے ان کا باقاعدہ نام لیا کہ ملک کی مشہور آرٹسٹ ایم ایم انوالا صاحبہ پرفارم کرنے جا رہی ہیں، تو وہاں پہ انہوں نے میوزک کے اوپر جو ہے ڈانس پرفارم کیا تھا جو کہ بہت خوبصورت تھا۔ یہ فلم ان کے فلمی کیریئر کی آخری فلم ثابت ہوئی اور یہ فلم 1971 میں ریلیز ہوئی۔ ملک کی مشہور آرٹسٹ مس ایمی مینوالا رقص پیش کریں گی۔ ایمی صاحبہ نے بے شمار ملکوں میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا اپنی پرفارمنسز کے ذریعے۔ یہ آرمی شوز بھی بہت زیادہ کیا کرتی تھی اور سٹیج پرفارمنس کی وجہ سے انہوں نے گولڈ میڈل بھی حاصل کیے۔ پورے ورلڈ کا انہوں نے ٹور کیا اپنے جو کریئر تھا اس میں، پر مجھے سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے اتنی جلدی انڈسٹری کو خیر بات کیوں کہہ دیا، جبکہ آگے یہ اور بھی بہت سارا کام کر سکتی تھی۔ ان کی پرسنل لائف کے حوالے سے بات کروں تو ان کی شادی لیجنڈ ڈائریکٹر حسن طارق صاحب سے ہوئی تھی، جن سے ان کی ایک بیٹی ہوئی۔ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ان کا تعلق پارسی گھرانے سے تھا، پر جب نکاح ہوا تو اس وقت یہ مسلمان ہوئی۔ پر ایمی صاحبہ کا کہنا تھا کہ وہ بچپن سے ہی سورہ یاسین پڑھا کرتی تھی۔ ایمی صاحبہ ایک بہت وفادار بیوی تھی اور حسن طارق صاحب اپنے آخری وقت میں ایمی صاحبہ کے ساتھ ہی تھے اور انہوں نے حسن صاحب کی بہت ساری خدمت کی۔ اللہ پاک ان کو جوار رحمت میں جگہ دے۔ اور ایمی صاحبہ کے حوالے سے اگر میں آپ کو اپڈیٹ دوں تو میری رپورٹس کے مطابق وہ لاہور ڈیفنس میں اس وقت رہائش پذیر ہیں، انڈسٹری سے بالکل دور ہیں۔ اللہ پاک ایمی صاحبہ کو صحت والی لمبی زندگی عطا کرے، آمین ثم آمین۔ یہ خراج تحسین آپ کو کیسا لگا؟ کامنٹس کے ذریعے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اب مجھے اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔